आइए हम बाइबल मुक़द्दस में से देखेंगे। खुदावंद आपको बरकत दे। जितने हमें इस वीडियो के ज़रिए वॉच करते हैं, जितने लोग हमें देखते हैं, हम आप सब के लिए दुआ करें कि आपको खुदावंद बरकत दे, सरफराजी दे। और जब भी आप बाइबल मुक़द्दस में से इन वर्डों को सुनते हैं, रिसीव करते हैं, तो खुदावंद यकीनन आपको बरकत देगा। तो आप वीडियो को पूरा देखा करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहुंच जाए और आप जब भी आपके पास वीडियो आए आप खुदा के कलाम को सुने और बरकत हासिल करें। आज हम खुदा के बंदा दाऊद की बात करेंगे, जो कि जिसको खुदा ने कहा कि मेरे दिल के मौफिक मुझे मिल गया है। आज हम उस दाऊद की बात करेंगे। तो हम दूसरा शमूएल उसका 21 बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 4 आयत को मुकम्मल तौर पर पढ़ेंगे और जानेंगे कि ये 4 आयत में क्या लिखा हुआ है और कितनी समझदारी थी दाऊद में। आइए हम बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे। और दाऊद के अय्याम में पै दर पै में काल पड़ा और दाऊद ने खुदावन से दरियाफत किया। खुदावन ने फरमाया कि ये साउल और उसके खून रेज घराने के सबब से है, क्योंकि उसने जबूनियों को कत्ल किया। तब बादशाह ने जबूनियों को बुलाकर उनसे बात की। ये जबूनी ही इसराइल में से नहीं बल्कि बचे हुए अमोरियों में से थे, और बनी इसराइल ने उनसे कसम खाई थी। और साउल ने बनी इसराइल और बनी यहूदा की खातर अपनी गर्मजोशी में इनको कत्ल कर डालना चाहा था। सो दाऊद ने जबूनियों से कहा, मैं तुम्हारे लिए क्या करूं कि मैं किसी चीज़ से कफारा दूं ताकि तुम खुदावन की मिरास को दबा दो। जबूनियों ने उससे कहा कि हमारे और साउल या उसके घराने के साथ घराने के दरमियान चांदी या सोने का कोई मामला नहीं, और ना हमको ये इख्तियार है कि हम इसराइल के किसी मर्द को जान से मारें। हालेलुया। खुदा उनके कलाम पढ़े और सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। मेरे अजीज़ों, हम इस कलाम को बड़े गौर से समझेंगे। जो दाऊद था बहुत ही समझदार था। बाइबल ऐसा बयान कर दी कि जब उस मुल्क में काल पड़ा तो दाऊद ने सोचा कि एक दफ़ा कि शायद कोई मुल्क में कोई ऐसी वबा या कोई परेशानी है तो कोई बात नहीं, टल जाएगी। जब दूसरे साल भी काल रहा, दाऊद ने कहा चलो कोई बात नहीं। जब तीसरे साल काल रहा तो उसने खुदा के आगे झुका, उसने खुदा से दरियाफत किया कि ऐ खुदाबंद, ये हमारे मुल्क में काल क्यों है, हमारे इस वतन में, हमारे इस स्टेट में काल क्यों है। क्योंकि वो दाऊद जो था वो बहुत ही समझदार था, वो बहुत ही अक्ल और दनाई रखता था। जिस तरह खुदा ने कहा कि दाऊद मेरे दिल के मौफिक मिल गया, दाऊद भी खुदा से बड़ी मोहब्बत रखता था और उसने दर पे दर समझा कि हाँ, हमारे मुल्क में काल क्यों है, ये तंगी क्यों है, ये तकलीफ क्यों है। उसने अपनी इमेजिनेशन को तेज किया और खुदा के हजूर गया और उसने दरियाफत किया खुदा से कि ऐ खुदावंद, ये हमारे मुल्क पर काल क्यों है, ये हमारे मुल्क में भूख क्यों है, ये फसलें क्यों नहीं हो रही, ओस क्यों नहीं पड़ रही, बारिश क्यों नहीं हो रही। वो खुदा के हजूर गया। जब हम पर ऐसी सिचुएशन आती तो हम कहाँ जाते हैं, हमारी जाना कहाँ होता है। जब हम मुश्किल में होते हैं तो हम कहाँ जाते हैं, हमने इस बारे में भी सोचना है। जब हम कलाम को पढ़ते हैं, सुनते हैं, और बाइबल ऐसा बयान करती पढ़ने और सुनने वाला दोनों मुबारक हैं। जब हम इसको रिसीव करेंगे, अपने हार्ट को खोलेंगे, अपने दिल में खुदा के कलाम को रखेंगे तो यकीनन खुदावंद आपको बरकत देगा। मेरे अजीजों, जब हम खुदा के हुजूर आते हैं, अपना हार्ट खोलकर दाऊद की तरह खुदा से पूछते हैं कि ऐ खुदावंद, हमारे घराने में ये प्रॉब्लम क्यों है, ये बीमारी क्यों है, तो खुदावंद यकीनन आपको बताएगा।
اگر آپ پاک روح سے بھرے ہوئے ہیں، اگر آپ اپنی لائف کو خداوند کے موافق اپنی زندگی کو بسر کر رہے ہیں، میرے عزیزو داؤد خداوند کے موافق اپنی زندگی کو بسر کر رہا تھا، اسی لیے داؤد خدا کو بہت پسند تھا، اور داؤد بھی خدا کے دور گیا اور اس نے خدا سے دریافت کیا کہ یہ ہم پر کال کیوں ہے، یہ مصیبت کیوں ہے۔ تو میرے عزیزو خدا سے اس نے دریافت کیا، اور بائبل ایسا بیان کرتی کہ جب داؤد کو پتہ چلا کہ یہ جبونیوں کی طرف سے ہے، کیونکہ جبونیوں کے ساتھ ساؤل نے جاتی کی ہے، ساؤل بھی ایک اسرائیلی تھا، داؤد بھی ایک اسرائیلی تھا، تو بائبل ایسا بیان کرتی ہے کہ اس نے جبونیوں کو بلایا اپنے پاس اور ان سے پوچھا کہ میں تمہارے لیے کیا کروں کہ تم خداوند کی میراث کو دعا دو، میراث مطلب اسرائیل کو دعا دو۔ تو جبونیوں نے کہا کہ ہمارے اور ساؤل کے درمیان چاندی یا سونے یا روپے پیسے کا تو کوئی معاملہ نہیں تھا، لیکن ایک کمٹمنٹ ہوئی تھی ہمارے ساتھ، ایک وعدہ ہوا تھا ہمارے ساتھ کہ جو ساؤل تھا وہ ہمارے ساتھ صلح سلامتی سے رہے گا، لیکن اس نے گرم جوشی میں آ کر ہمارے لوگوں کو قتل کیا، مارا، گھسیٹا، تنگ کیا، اسی لیے یہ بد دعا ہے اس اسرائیل پر لگی ہوئی، لیکن ہم کسی اسرائیل مرد کو قتل نہیں کرنا چاہتے۔ میرے عزیزو جبونی بھی بہت سمجھدار تھے، وہ اسرائیل کی باتوں کو سمجھتے تھے، وہ اسرائیل کو سمجھتے تھے کہ یہ خدا کے لوگ ہیں، اسی لیے میرے عزیزو جب جبونیوں نے کہا کہ ہمیں ساؤل کے گھرانے میں سے کچھ لوگ دیے جائیں، تو بائبل ایسا بیان کرتی ہے کہ اس نے کچھ لوگوں کو دیا، اور جب انہوں نے ان کو ٹانگ دیا تو جبونیوں نے خداوند کی میراث کو دعا دی، اور وہ کال جو تھا وہ چلا گیا، وہ جو بھوک تھی وہ چلی گئی۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ ہمارے گھرانوں میں بیماری کیوں ہے، تکلیف کیوں ہے، تنگی کیوں ہے؟ کیا ہم خدا کے حضور جاتے ہیں، ہم خداوند سے پوچھتے ہیں، ہم خداوند کے ساتھ چلتے ہیں؟ یہ ہماری لائف میں چیزیں ضروری ہونی چاہیے۔ اگر یہ نہیں ہے اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کو سمجھتے نہیں ہیں، اور پھر خدا بھی ہمیں نہیں سمجھے گا۔ جب ہم اس کی طرف رجوع نہیں لائیں گے تو وہ بھی ہماری طرف رجوع نہیں لائے گا۔ آج ضرورت ہے کہ ہم خدا کی طرف رجوع لائیں اور خدا کی باتوں کو سنیں اور سمجھیں کہ یہ جو کال ہے یا اوس نہیں پڑ رہی، ہمارے کھیتوں میں کیوں نہیں پڑ رہی، ہمارے بال بچے کیوں تنگ ہیں، کیونکہ ہم نے خدا سے ابھی تک پوچھا نہیں ہے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے خدا کے پاس جائیں، خدا سے پوچھیں، وہ یقیناً وہ ہر وقت ہر گھڑی ہماری ہیلپ کے لیے، ہماری مدد کے لیے تیار رہتا ہے۔ خداوند اس میسج کے ذریعے، اس سرمن کے ذریعے خداوند آپ سب کو برکت دے، خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔